बात हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बयान की। आगे फरमाने लगे, या साहिबा सिजनी अरबाबुम मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल कहार। ऐ मेरे जेल के साथियों, क्या ये अलग अलग माबूद, किसी को तुमने दाता बना लिया, किसी को तुमने दस्तगीर बना लिया, किसी को तुमने हाजत रवा बना लिया, किसी को तुमने मुश्किल कुशा बना लिया, किसी को तुमने गौसे आजम बना लिया, किसी को तुमने खोटी किस्मतें खरी करने वाला बना लिया, किसी को तुमने पथरी निकालने वाला बना दिया। ऐ मेरे जेल के साथियों, अरबाबुम मुतफर्रिकून खैरुन, क्या ये अलग अलग माबूद बेहतर हैं या अमिल्लाहुल वाहिदुल कहार, या वो अकेला अल्लाह बेहतर है जो खालिक भी है, जो मालिक भी है, जो राजिक भी है, जो कादिर भी है, जो कदीर भी है। लोगों, कादिर और कदीर अल्लाह ऐसा है कि उसको कहने वाला कहता है, रब्बी इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी वश्ताल अर्रअसु शैबा। ऐ अल्लाह, हड्डियां मेरियां कमज़ोर हो गई, सर के बाल मेरे सफ़ेद हो गए। अल्लाह, उम्र मेरी 120 साल है। अल्लाह, बेटा जन्ने की मेरी उम्र नहीं, लेकिन अल्लाह मैं तुझसे बेटा मांगता हूँ, मुझे बेटा अता कर जो मेरे दीन का वारिस बने, जो आले यकूब के दीन का वारिस बने। अल्लाह ताला ने बूढ़े पैगंबर की दुआ सुन के कहा, या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिगुलामिन इस्मुहु यहया। ऐ मेरा बूढ़ा पैगंबर, तूने कम मांगा है, तूने मांगा तो अपने ज़रफ़ के मुताबिक है, तूने मांगा तो सिर्फ बेटा है, लेकिन मांगा मुझ रहमान से है, मांगा मुझ रहीम से है, तूने मांगा सिर्फ बेटा है। ऐ मेरा ज़करिया पैगंबर, जा, मैं रब तुझे ये कहता हूँ, मैं तुझे बेटा भी दूंगा, आसमानों से नाम रख कर दूंगा, बड़ा हो जाएगा उसके सर पे नबुव्वत का ताज भी पहनाऊंगा। मेरा पैगंबर, तूने बेटा मांगा है, मैं इतनी रहमतों वाला हूं, आसमान से नाम रख कर दूंगा, बड़ा हो जाएगा उसके सर पे मैं नबुव्वत का ताज भी पहनाऊंगा। लोग मांगते अपने ज़रफ़ के मुताबिक हैं, लेकिन रब देता अपनी रहमत के मुताबिक है। हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज से वापस आए, लेटे हैं, चांद की तरफ नज़र की, चांद बरीक हो रहा है। चांद को देख के कहने लगे, ए चांद, कभी तू भी शबाब पे था, तूने पूरी दुनिया को रोशन किए हुए था, कभी मैं भी जवान हुआ करता था, लेकिन आज बुढ़ापे को पहुंच गया हूँ। ये बात हजरत उमर करने के बाद कहने लगे, ऐ अल्लाह, मैं तुझसे शहादत की मौत मांगता हूँ, और मांगता भी मदीने में हूँ। सहाबा ने ये सुना, लोगों ने सुना, कहने लगे, उमर, मदीने में जंग होगी नहीं, तू कहता है कि मैं शहादत की मौत मरूं और फिर मदीना रसूल, शहर रसूल में मरूं, ये कैसे हो सकता है? अल्लाह ने कहा, परेशान क्यों होते हो, मुझसे उमर ने मांगा है, मैं इतनी रहमतों वाला हूँ। उमर ने अपने ज़रफ़ के मुताबिक मांगा है, लेकिन मैं इतनी रहमतों वाला हूँ, मैं इतनी मेहरबानियों वाला हूँ, मैं इतनी शफ़क़तों वाला हूँ। जाओ लोगों, जाके देखो, जाओ जाके पढ़ो, अल्लाह ने उमर को शहादत की मौत भी दी, और फिर दी भी मदीने में। बस यहाँ तक हज़रत उमर ने मांगा था, अल्लाह ने मौत दी, शहादत की दी भी मदीने में। जब शहादत हुई, हजरत उमर को अल्लाह ने नबी के कदमों में जगह भी दी। उमर ने मांगा अपने ज़रफ़ के मुताबिक था, अल्लाह ने कहा शहादत की मौत भी दूंगा, मदीना रसूल में दूंगा, और जा, तुझे दफन किया जाएगा तो नबी के पहलू में किया जाएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
تو سیدنا یوسف علیہ السلام کہنے لگے یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار ما تعبدون من دونہ الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم ما انزل اللہ بہا من سلطان۔ اے لوگو، اللہ کے سوا جن کی تم عبادت کرتے ہو، اللہ کے سوا جن کی تم پوجا پاٹ کرتے ہو، اللہ کے سوا جن کی تم مشکل کشائی کرتے ہو، جن سے حاجت روائی مانگتے ہو، اللہ کے سوا جن کو تم نے معبود بنا رکھا ہے، اللہ کے سوا جن کو تم نے حاجت روا بنا رکھا ہے، کسی کا نام تم نے داتا رکھا ہے، کسی کا نام تم نے گنج بخش رکھا ہے، کسی کا نام تم نے رنج بخش رکھا ہے، کسی کا نام تم نے دستگیر رکھا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام فرمانے لگے یہ جو تم نے نام رکھے ہیں کہ یہ بارش اتارنے والا ہے، یہ رزق دینے والا ہے، یہ اولاد دینے والا ہے، سیدنا یوسف علیہ السلام فرمانے لگے، کہنے لگے اے میرے جیل کے ساتھیوں، یہ صرف نام ہی نام ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں۔ ما انزل اللہ بہا من سلطان، تم نے نام رکھا داتا اپنی طرف سے، تم نے نام رکھا گنج بخش اپنی طرف سے، تم نے نام رکھا کھوٹی قسمتیں کھڑی کرنے والا اپنی طرف سے، تم نے نام رکھا دستگیر اپنی طرف سے۔ لوگوں، یہ انبیاء کی دعوت ہے، یہ میرے پیغمبر کی دعوت ہے، میں کوئی اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا۔ جتنے بھی تم نے اللہ کے سوا معبود بنا رکھے ہیں، حاجت روا بنا رکھے ہیں، یہ تم نے اپنی طرف سے رکھے ہیں، اللہ نے اس کے بارے میں کوئی دلیل نہیں اتاری۔ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ یہ حاجت روا ہے، یہ مشکل کشا ہے، یہ بگڑی بنانے والا ہے، اللہ نے یہ نہیں کہا، اللہ نے اس کے بارے میں کوئی دلیل نہیں اتاری۔ اے میرے جیل کے ساتھیوں، ان الحکم الا للہ، زمین اللہ کی ہے، زمین پہ حکم اور آرڈر بھی چلے گا تو کس کا؟ کس کی زمین ہے؟ اللہ کی زمین ہے، حکم بھی چلے گا تو کس کا؟ بولو، کس کا حکم چلے گا؟ آگے حضرت یوسف علیہ السلام نے حکم کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا امارا اللہ تعبدوا الا ایاہ، اے لوگو، اللہ تمہیں حکم دیتا ہے، اللہ تمہیں آرڈر دیتا ہے کہ عبادت کرنی ہے تو صرف اسی کی کرنی ہے، اگر تم نے نظر و نیاز دینی ہے تو اسی کے نام کی دینی ہے، اگر تم نے شرحینی تقسیم کرنی ہے تو اسی کے نام کی کرنی ہے، اگر تم نے مدد طلب کرنی ہے تو اسی کے نام کی کرنی ہے۔ ذالک الدین القیم ولکن اکثر الناس لا یعلمون۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اللہ کی توحید بیان کرنے کے بعد، اللہ کی وحدانیت بیان کرنے کے بعد فرمایا لوگو، یہی سیدھا راستہ ہے، یہی درست راستہ ہے، یہی ٹھیک راستہ ہے، اسی کا تمہیں تمہارا رب حکم دیتا ہے، لیکن اکثر لوگ جانتے، اکثر لوگ نہیں جانتے، اکثر لوگ نہیں